बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। राज न्यूज़ के खुसूसी वीलाग के साथ वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। बेगम राना लियाकत अली खान ने कभी लियाकत अली खान के कत्ल की तहकीकात का मुतालबा क्यों नहीं किया? उन्होंने सियासी मामलात में मोहतरमा फातिमा जिन्ना की हिमायत क्यों नहीं की? वो मोहतरमा फातिमा जिन्ना की सदारती इलेक्शन में उनकी मुखालिफ थी। बल्कि लियाकत अली खान के कत्ल पर पर्दा डालने वाले गुलाम मोहम्मद इस्कंदर मिर्जा और जनरल अय्यूब खान का उन्होंने साथ दिया। हालैंड की मलका से दोस्ती में उनके साथ जुआ खेलती थी। 1954 से 1961 तक वहां वो पाकिस्तान की सफीर रहीं। फिर 1965 से 1966 तक इटली और ट्यूनिस में पाकिस्तान की सफीर रहीं और सिंध की 15 फरवरी 1973 से 28 फरवरी 1976 तक गवर्नर रहीं। बेगम राना लियाकत अली खान एक पुरस्कार शख्सियत की मालिक थी। लियाकत अली खान के कत्ल के बाद जस्टिस मुनीर के तहकीकाती कमीशन को बेगम राना लियाकत अली खान ने अगरचे मुस्तरद कर दिया था, जिस पर हुकूमत ने IG पुलिस एतजादुद्दीन को तफ्तीश पर मामूर किया, जो 26 अगस्त 1952 को तैयारे के एक हादसे में मारे गए और उनके साथ ही वो तमाम दस्तावेजात और शवाहिद भी मिटा दिए गए जिनसे लियाकत अली खान के कत्ल की तफ्तीश आगे बढ़ सकती थी। लियाकत अली खान का कत्ल भी शायद मकाफात अमल था, इसलिए कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना को लियाकत अली खान से इख्तिलाफ था क्योंकि उन्होंने कायद आज़म को बचाने के लिए एम्बुलेंस नहीं भेजी। फातिमा जिन्ना अपनी किताब मेरा भाई में लिखती हैं, जब कायद आज़म बीमार थे तो लियाकत अली खान उनसे मुलाकात के लिए आए। कायद आज़म ने फातिमा जिन्ना से कहा, तुम जानती हो वो यहाँ क्यों आया है? वो जानना चाहता है कि मेरी बीमारी कितनी शदीद है और मैं कितने अरसे तक जिंदा रह सकता हूँ। नीचे जाओ और वज़ीर आज़म से कहो मैं उससे अभी मिलना चाहता हूँ। फातिमा जिन्ना ने कहा कि आप सुबह मिल लीजिएगा, आपकी तबीयत अभी ठीक नहीं है। लेकिन कायद आज़म ने कहा कि नहीं, मैं इससे इसी वक्त मिलना चाहता हूँ। फातिमा जिन्ना लिखती हैं कि कायद आज़म लियाकत अली खान से मुलाकात के बाद बहुत परेशान थे। जिन्ना की इस बात की तायीद कायद आज़म के मुआलिज डॉक्टर इलाही बख्श ने भी की। ये अजीब बात है कि कायद आज़म के मुआलिज डॉक्टर इलाही बख्श की मौत भी पुरस्कार थी। वो भी रावलपिंडी के फ्लैशमैन होटल में ठहरे थे और वहाँ उनका इंतकाल हो गया। इसी तरह मोहतरमा फातिमा जिन्ना की मौत भी पुरस्कार थी, वो भी पुरस्कार तरीके से इंतकाल कर गई थी। इस पुरस्कारियत में पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान की दूसरी बेगम राना लियाकत अली खान का भी हाथ है। वो एक ब्राह्मण खानदान से ताल्लुक़ रखती थीं और कहा जाता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की रिश्तेदार भी थी। उनका असल नाम शीला आयरन पिन था। वो आगरा के एक ईसाई खानदान से ताल्लुक़ रखती थी। 13 फरवरी 1905 को अल्मोड़ा आगरा में पैदा हुई थी। उन्होंने लखनऊ यूनिवर्सिटी से माशियात और उमरानियात में MA के इम्तहानात पास किए और 1933 में नवाबजादा लियाकत अली खान से शादी के लिए इस्लाम कबूल किया और उनका नाम कुले राना रखा गया। तर्क मजहब उनके खानदान की रवायत थी। उनके ब्राह्मण दादा तारादत्त पंत ने हिंदू मत तर्क करके ईसाई मजहब कबूल किया था। यही वजह है कि कहा जाता है कि वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के रिश्तेदारों में थी। उनका आबाई शहर अल्मोड़ा अब उत्तराखंड में है। ये सूबा उत्तर प्रदेश को अलग करके बनाया गया है। उनके वालिद बरतानवी हिंद की फौज में आला अफसर थे, ब्राह्मण खानदान से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन अंग्रेज की मोहब्बत में उन्होंने बहुत कुछ कर डाला। राना लियाकत की तरबियत एक ईसाई खातून के तौर पे हुई। एतराफ़ वो कई इंटरव्यूज़ में कर चुकी है कि उन्हें दीन इस्लाम के मुतालिक कोई ज़्यादा मालूमात नहीं है। 1931 में लियाकत अली खान इंदिरा परसित कॉलेज में लेक्चर देने आए तो शीला आयरन वहाँ इकोनॉमिक्स की प्रोफेसर थी। लियाकत अली खान दिलहार बैठे और फिर इस्लाम कबूल करके लियाकत अली खान से आयरन ने शादी कर ली। बेगम राना लियाकत अली खान को मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने कभी पसंद नहीं किया। यह है कि कायद आज़म के इंतकाल के बाद आपको राना लियाकत अली खान और मोहतरमा फातिमा जिन्ना की एक साथ कोई तस्वीर नजर नहीं आएगी। फातिमा जिन्ना ने हेक्टर बोलाइथो को भी इंटरव्यू देने से इनकार किया क्योंकि वो जो कायद आज़म पर किताब लिख रहा था उसके अंदर 100% बल्कि 70% झूठ है। खासकर लियाकत अली खान और कायद आज़म के हवाले से जितनी बातें लिखी गई हैं उनमें सच्चाई का पहलू बहुत कम है। राना लियाकत अली ने पाकिस्तानी औरत को इस्लाम से आज़ादी दिलाने के लिए बहुत काम किया।
پاکستان کی پہلی خاتون سفیر بنی۔ لیاقت علی خان کے قتل کے بعد اپنی خاموشی کی قیمت وصول کرنے کے لیے وہ ہالینڈ میں پاکستان کی سفیر ہو گئی۔ چونکہ اس وقت پاکستان کو جمہوری حیثیت حاصل نہیں ہوئی تھی، اس لیے ہالینڈ میں بیگم رانا لیاقت علی خان کی تقرری ملکہ الزبتھ دوئم کے دستخطوں سے عمل میں آئی تھی۔ یوں ایک ملکہ نے دوسری خاتون بیگم رانا لیاقت علی خان کو تیسری خاتون ملکہ جولیانا آف ہالینڈ کے ملک میں سفیر مقرر کیا۔ ہالینڈ کی ملکہ کے ساتھ بیگم رانا کی بہت بنتی تھی۔ ان کے ساتھ مشروبات کی محفلیں جمتیں، پھر جوا کھیلا جاتا۔ ایسے ہی ایک کھیل میں ہالینڈ کی ملکہ ایک محل ہار بیٹھی جسے بیگم رانا لیاقت علی نے جیت لیا تھا۔ جوئے میں جیتا ہوا یہ محل آج ہالینڈ میں پاکستان کا سفارت خانہ ہے۔ بیگم رانا لیاقت علی نے یہ اعتراف کیا کہ تمام عمر انہیں نماز پڑھنا نہیں آتی تھی۔ 1980 میں اسلامی قوانین کے نفاذ کے خلاف جلوس نکالا۔ ان کا انتقال 13 جون 1990 کو ہوا۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح سے انہیں اس قدر نفرت تھی، مادر ملت کا مقابلہ کرنے کے لیے لیاقت علی خان کی وزارت عظمیٰ کے دور میں 1950 میں اپنے لیے مدر آف پاکستان کا خطاب منظور کروایا۔ ایوب خان بھی محترمہ فاطمہ جناح کے مقابلے میں ان کو پیش کرتا رہا۔ 1932 میں ان کی لیاقت علی خان سے شادی ہوئی اور ان کے گھر والوں نے اس کی مخالفت کی تھی۔ ایک بات عجیب ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ لیاقت علی خان نے محترمہ فاطمہ جناح پر پابندی لگا رکھی تھی، کیونکہ قائد اعظم کی وفات کے حوالے سے وہ ان کی تنقید کا نشانہ تھے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے اپنی کتاب میرا بھائی میں واضح طور پر لکھا ہے کہ قائد اعظم کو احساس ہوا کہ ان کے کچھ قریبی ساتھیوں نے بھی دھوکہ دیا ہے، جنہوں نے تحریک پاکستان کے دوران میں ان کے ساتھ کام کیا تھا، اور ان کی صحت کی خرابی بھی اس دھوکہ دہی کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ کہتی ہیں کہ محمد علی جناح زیارت میں صحت یاب ہو رہے تھے تو ان کے سابق ساتھی صرف یہ دیکھنے کے لیے ان سے ملنے آئے تھے کہ ان میں کتنی جان باقی ہے، وہ ان کے مرنے کا انتظار کر رہے تھے۔ 11 ستمبر 1948 کو ماری پور کے ہوائی اڈے سے گورنر جنرل کی رہائش گاہ جانے والی ایمبولینس راستے میں ہی خراب ہو گئی اور گھنٹوں تک وہیں کھڑی رہی اور قائد اعظم انتقال کر گئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قائد اعظم کی بہن کو سرکاری عہدے کیوں نہ پیش کیے گئے، انہیں سفیر کیوں نہ بنایا گیا، ان کو سیاست میں کیوں نہ آنے دیا گیا۔ فاطمہ جناح نے کہا تھا، میرے بھائی نے یہ سب کچھ کس لیے کیا تھا؟ کیا اس نے پاکستان بنانے کے لیے اس لیے جدوجہد کی تھی جہاں آئین نہ ہو، انصاف نہ ہو، جہاں سفاک اقتدار پر قابض ہو جائیں اور مخلص بے وقوف کہلائیں؟ اگر ایسا ہے تو میرے بھائی نے پاکستان بنا کر غلطی ہی کی ہے۔ لیاقت علی خان کو میوزیکل شو کے پروگرام کے ٹکٹ فروخت کرنے والی آئرن روتھ وارگریٹ پینتھ نے لیاقت علی خان کے قتل پر زبان بند رکھنے کے لیے پہلے اقوام متحدہ میں پاکستان کی نمائندگی قبول کی اور پھر 1953 میں ملکہ الزبتھ کے جشن تاج پوشی میں شاہی مہمان کی حیثیت سے شرکت کی۔ اور جب محترمہ فاطمہ جناح ایوب خان کے مقابلے پر صدارتی الیکشن میں کھڑی ہوئی تو وہ بیگم رانا لیاقت علی خان ایوب خان کے ساتھ تھیں۔ بیگم رانا لیاقت علی کی پراسراریت ہمیشہ قائم رہے گی۔ لیاقت علی خان اور رانا لیاقت دونوں کو تاش کے کھیل برج کا بہت شوق تھا۔ لیاقت علی خان کی کابینہ میں بھی اقلیتوں اور خواتین کی وزیر بھی تھی۔ بھارت کے ساتھ ان کے روابط ایسے تھے کہ جب سوئٹزرلینڈ میں وہ سفیر مقرر ہوئیں تو سوئٹزرلینڈ میں بھارتی سفارت خانے کے سیکنڈ سیکریٹری جگت مہتا نے انہیں اپنے گھر ٹھہرایا۔ جگت مہتا بعد میں بھارتی سیکریٹری خارجہ بھی بنے۔ وہ ان کے گھر میں رہتی تھیں تو پاکستان کی رازداری کیا رہی ہوگی؟ اپنے ایک انٹرویو میں وہ تسلیم کر چکی ہیں کہ انہیں اسلام کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہے اور شاید وہ نماز پڑھنا بھی نہیں جانتی تھی۔ پاکستان کی تاریخ ایسی ہی کرداروں سے بھری پڑی ہے۔